साल 2002 कराची के तारक रोड की रोशनियों में एक छोटी सी दुकान, एक फोल्डिंग टेबल और एक पॉप स्टार जो अब दीन की राह पर था। उसका ख्वाब था कि पाकिस्तान की मेंस फैशन इंडस्ट्री को बदलना है। उस वक्त मेंस वेयर सिर्फ टेलर मेड कुर्ताज और वेस्टर्न सूट्स तक लिमिटेड था। हाई एंड ब्रांड्स जो एलीट्स के लिए था और आम लोग बाजार की सिंपल कमीज से ही अपना स्टाइल कॉम्प्रोमाइज करते थे। मार्केट में एक बड़ी स्पेस खाली थी, रेडी टू वेयर देसी कपड़े जो मॉडर्न भी हों, हलाल भी और अफोर्डेबल भी। इसी स्पेस को फुलफिल किया एक ऐसे शख्स ने जो अपने गीत दिल दिल पाकिस्तान की वजह से मशहूर था, लेकिन अब वो अपना सब कुछ बना बनाया छोड़कर अपने नबी के पेशे पर चल पड़े थे, यानी तजारत पर। उन्होंने फैसला किया कि वो सिर्फ कपड़े ही नहीं बेचेंगे बल्कि पाकिस्तान में इस्लामिक मेंस वेयर का नया दौर शुरू करेंगे। किसे खबर थी ये शख्स आगे जाकर एक ऐसे बड़े फैशन जायंट के मालिक बनेंगे जिसकी डिमांड आज हर जगह है। हम बात कर रहे हैं जे डॉट क्लोथिंग ब्रांड की, जिसे स्टार्ट किया था जुनैद जमशेद ने। जुनैद जमशेद जो आज पाकिस्तान की फैशन इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा नाम है, एक पठान फैमिली से तल्लक रखते थे। उनके वालिद पाकिस्तान एयरफोर्स में ग्रुप कैप्टन थे। इसी वजह से उनका बचपन डिसिप्लिन इन्वायरमेंट में गुजरा। चाइल्डहुड से ही उनकी अपब्रिंगिंग एक एजुकेटेड और मिडिल क्लास फैमिली में हुई, जो वैल्यूज, दीन और मुल्क की मोहब्बत को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस देती थी। अपनी अर्ली एजुकेशन जुनैद ने सऊदी अरेबिया में कंप्लीट की, जहां उनके अंदर पायलट बनने का ख्वाब जाग गया। वहां पर उनका इंटरेस्ट फ्लाइंग और इंजीनियरिंग की तरफ बढ़ता गया। स्कूल के दौरान वो अपनी आवाज़ और स्टेज प्रेजेंस के लिए पहचाने जाने लगे थे। हायर एजुकेशन के लिए जुनैद ने यूईटी लाहौर चूज़ किया, जहां उन्होंने केमिकल इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन कंप्लीट की और टॉप स्टूडेंट में शुमार हुए। जुनैद इंजीनियरिंग की डिग्री ले चुके थे, लेकिन दिल में एक खला था। एक दिन छोटे भाई का गिटार घर में पड़ा था, एक दिन हाथ लगाया, धुन बनाई, आवाज़ खुद ब खुद निकल आई। यूनिवर्सिटी में नट्स एंड बोल्ट ब्रांड ज्वाइन किया, फंक्शन से स्टेज तक पहुंच गए और फिर एक दिन इस्लामाबाद के एक शो में रोहेल हयात और शहजाद हसन की नज़र पड़ी। वो वाइटल साइन के लिए सिंगर ढूंढ रहे थे। दिल दिल पाकिस्तान रिकॉर्ड हुआ, पीटीवी पर आया और रात भर में जुनैद नेशनल हीरो बन गए। एल्बम, कंसर्ट्स, दौलत सब था, मगर रूह का सुकून नहीं था। 2001 में हाईवे पर गाड़ी चला रहे थे कि उनकी नज़र तबलीगी जमात पे पड़ी। पहले इग्नोर किया, फिर दिल ने कहा रुको। कराची इज्तिमा में मौलाना तारक की मिल से मुलाकात हुई, तो वहाँ पर उन्होंने कहा कि तुम्हारे पास सब कुछ है मगर रूह का सुकून नहीं है। ये सुकून ज़मीन से नहीं आसमान से उतरता है। ये अल्फाज उनके दिल में घर कर गए। रातों की इबादत शुरू हुई, स्टेज छोड़ा, गिटार छोड़ा और इन सब के दौरान उनकी जेब खाली थी, सिर्फ 100 रुपए बचे थे। फिर उन्होंने अपने दोस्त से मशवरा किया कि अब हलाल रोजी कमानी है और इस तरह तजारत का सोचा गया। जुनैद जमशेद की प्रोफेशनल जर्नी 2002 में शुरू हुई, जब उन्होंने कराची के तारक रोड पर अपना पहला स्टिचिंग कॉर्नर और छोटी सी आउटलेट खोली। उस वक़्त पाकिस्तान की मेंस इंडस्ट्री वेस्टर्न सूट्स और सिंपल कुर्ताज तक लिमिटेड थी और मिडिल क्लास के लिए डिज़ाइनर देसी वियर एक लग्ज़री समझा जाता था। जुनैद का मिशन बिल्कुल क्लियर था, पाकिस्तान के लोगों के लिए अफोर्डेबल, मॉडर्न और दीनी असूलों वाले रेडी टू वियर फैशन इंट्रोड्यूस करना। ये विजन नया भी था और रिस्की भी, क्योंकि लोग अभी तक ज़्यादा टेलर मेड आउटफिट्स और वेस्टर्न ब्रांड्स पर ही डिपेंड करते थे। शुरुआत के कुछ साल जुनैद के लिए बहुत चैलेंजिंग रहे। सबसे पहला मसला था लिमिटेड इन्वेस्टमेंट। वो अपने दोस्त सोहेल अहमद खान की सपोर्ट और छोटी शेयरिंग से ही अपना यूनिट चलाते थे। मार्केटिंग के लिए उनके पास बड़ा बजट नहीं था, इसलिए वो लोगों से मिलकर और मस्जिद के बाद बातों पर रिलाई करते थे। दूसरा मसला था कंज्यूमर माइंडसेट। लोग डिजाइनर देसी कमीज को अननेसेसरी समझे थे और इस पर पैसा लगाने के लिए तैयार नहीं थे। जुनैद ने इसका सोल्यूशन निकाला, अफोर्डेबल और क्वालिटी का बैलेंस बनाकर। वो कपड़ों की कट्स मॉडर्न बनाते थे मगर प्राइसेस ऐसे रखते थे जो मिडिल क्लास अफोर्डेबल कर सकें। अभी बिजनेस शुरू ही हुआ था कि कुछ ऐसा हुआ जिससे उनका बिजनेस ठप होके रह गया और बहुत बड़ी मुश्किल उनके सामने आ खड़ी थी। उन्हें पहला ऑर्डर 50 लाख का मिला था और डिजाइनर से गलती से साइज छोटा कट हो गया। पूरा लॉट बर्बाद हो गया था और कंपनी बैंकरप्ट होने के करीब थी। फिर जो हुआ उसने सब कुछ बदल दिया। एक बंगाली कंपनी की कॉल आई जो छोटे साइज ही चाहती थी। पूरा लॉट बिक गया और पहली बार जुनैद को लगा कि अल्लाह की मदद उनके साथ है। ऑल्दो प्रॉफिट मार्जिन बिल्कुल नहीं रहा। ज़्यादा पैसा फैब्रिक, कारीगरों और रेंट में लग जाता था। एक तरह से कंपनी विदाउट प्रॉफिट चल रही थी, लेकिन जुनैद ने हार नहीं मानी और लगे रहे। और ऐसा लगता था कि किसी भी वक्त सब खत्म हो जाएगा, क्योंकि मुश्किलात बढ़ रही थी, कंपटीशन सामने था और बड़े जायंट्स मौजूद थे। लेकिन ग्रेजुअली उनके कुर्ताज वर्किंग मैन और स्टूडेंट्स में पॉपुलर होने लगे
اور ریونیو سٹریم سٹیبل ہونا شروع ہوئی۔ صرف 4 سال میں جے ڈاٹ ایک ان نون کارنر سے کراچی کی فیشن کمیونٹی کا ریکوگنائزڈ برانڈ بن گیا۔ شروع میں جو کام رسک پر تھا، لو پروفٹ تھا، وہی ان کی پاکستان کا دیسی کوکو شنیل بنانے کا پہلا قدم ثابت ہوا۔ 2005 سے 2010 تک جے ڈاٹ کے لیے ایک نئے سفر کی شروعات تھی۔ برانڈ اب کراچی کی حد تک لمیٹڈ نہیں رہا تھا۔ جے ڈاٹ اپنی ریکوگنیشن بلڈ کر چکی تھی اور اب چیلنج تھا ایکسپینشن اور ڈیورسیفیکیشن۔ اس فیز کا سب سے بڑا قدم تھا فریگرنس اور فارمل ویئر لائنز کا لانچ۔ پاکستان کی گرمی میں خوشبو اور سمارٹ کرتاز ڈیمانڈڈ تھے، لیکن اس وقت فریگرنس صرف امپورٹڈ برانڈز تک لمیٹڈ تھی۔ جے ڈاٹ نے اس سیگمنٹ میں انٹری لے کر مڈل اور اپر مڈل کلاس کے بائرز کو اٹریکٹ کرنا شروع کیا۔ یہ ایک بولڈ سٹیپ تھا کیونکہ اسٹیبلش برانڈ آلریڈی سٹرونگ پوزیشن رکھتے تھے۔ اس دور میں ہرڈلز بڑے تھے۔ سب سے پہلا مسئلہ تھا ماس پروڈکشن اور کوالٹی بیلنس کا۔ ڈیمانڈ بڑھنے لگی تھی لیکن پروڈکشن یونٹس لمیٹڈ تھے۔ اس سے کئی دفعہ ڈیلیوری ڈیلیز اور سٹچنگ ایشوز سامنے آئے۔ جنید نے اس کا سلوشن نکالا سپلائی چین پارٹنرشپ اور کوالٹی کنٹرول یونٹ اسٹیبلش کر کے۔ گریجولی انہوں نے اپنا انفراسٹرکچر سٹرونگ کیا۔ دوسرا مسئلہ تھا ڈیزائنر پائرسی، یعنی ڈیزائنر کا چوری ہونا۔ جے ڈاٹ کے پیٹرنز لوکل مارکیٹ میں کاپی ہونے لگے، یہ ان کے لیے ایک سیٹ بیک تھا۔ سولوشن کے طور پر انہوں نے اپنی برانڈنگ پر فوکس کیا۔ ارتھ ٹونز اور سگنیچر امبورڈنگ انٹروڈیوس کیے گئے جس سے جے ڈاٹ کو ڈیفرینشیٹ کرنا آسان ہو گیا۔ 2010 تک جے ڈاٹ صرف کراچی کا لیبل نہیں رہا تھا بلکہ برانڈ کی کرتاز اور فریگرنس لائنز نیشن وائڈ ڈیمانڈ جنریٹ کر چکے تھے اور انہوں نے اپنی پہچان بنائی ایز اے پاکستانی فرسٹ ٹرو حلال مینز ویئر برانڈ۔ 2016 تک جے ڈاٹ کے لیے گولڈن گروتھ فیز تھا جہاں پاکستان نے صرف پاکستان کے اندر اپنا نیٹ ورک مضبوط نہیں کیا بلکہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی اپنی جگہ بنانی شروع کی۔ اس وقت تک جے ڈاٹ کرتاز اور فریگرنس کے ذریعے ایک پاپولر ہاؤس ہولڈ نیم بن چکا تھا، لیکن پھر کچھ ایسا ہوتا ہے جس نے کمپنی کی جڑوں کو ہلا کے رکھ دیا۔ سال 2016 جب جنید جمشید ایک ایکسیڈنٹ میں چل بسے، اس وقت کمپنی ایک مشکل فیز سے گزر رہی ہوتی ہے اور پے در پے چیلنج کا سامنا کر رہی ہوتی ہے۔ اس وقت جو چیلنج تھا وہ تھا برانڈ کو لگژری اور ماس دونوں مارکیٹس میں بیلنس کرنا، کیونکہ سوسائٹی ماڈرنٹی کی طرف بڑھ رہی ہوتی ہے اور لوگ ایڈوانسمنٹ میں انٹرسٹ لے رہے ہوتے ہیں۔ تو ایسے میں کمپنی کا سب سے پہلا فوکس ہوتا ہے پریمیم کرتاز اور آؤٹ بیس پرفیومز کو کیری کرنا۔ پاکستانی گرومز اور کارپوریٹ مین ایک بڑا مارکیٹ ہے لیکن پریمیم سیگمنٹ ہائیلی کمپٹیٹیو تھا۔ جے ڈاٹ نے اس چیلنج کو اپنا سگنیچر بنا کر سالو کیا۔ فیوژن آف دیسی کٹ اور ماڈرن فٹ۔ انہوں نے جرمن سائمرز کے ساتھ ٹائی اپ کر کے صنعت بیس فریگرنس لانچ کیے۔ اس کے بعد جو بڑا ہرڈل تھا وہ تھا انٹرنیشنل ایکسپوجر۔ ایکسپورٹ کے لیے فنڈنگ اور ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک چاہیے تھا۔ جے ڈاٹ نے اس پرابلم کو سمارٹ طریقے سے سالو کیا۔ سیلیبریٹی کولیبس، وسیم اکرم 502 لانچ کیا، پاکستانی فینس کو فخر پلس خوشبو۔ لیکن یہاں بھی ٹویسٹ تھے۔ ڈیزائن پلیجزم کا سلسلہ رکا نہیں تھا مگر جے ڈاٹ نے ہر دفعہ انوویشن کے ذریعے مارکیٹ واپس جیتی۔ پینڈیمک کا دور جے ڈاٹ کے لیے ایک ان ایکسپیکٹڈ ٹویسٹ تھا۔ 2020 میں جب لاک ڈاؤن نے ریٹیل انڈسٹری کو روک دیا، فزیکل آؤٹلیٹس بند ہو گئے، یہ برانڈ کے لیے ریونیو لاس تھا۔ سپلائی چین ڈسٹرپشن اور کاریگروں کی کمی نے پروڈکشن روک دی، مگر جے ڈاٹ نے اس کرائسس کو اپورچونٹی میں بدل دیا۔ ای کامرس پلیٹ فارم لانچ کیا، ورچوئل ٹرائی آن اور آن لائن اجتماع سٹائل مارکیٹنگ کی۔ رزلٹ یہ ہوا کہ پینڈیمک میں بھی سیلز سٹیبلائز ہو گئی۔ 2025 تک جے ڈاٹ ایک کنسولیڈیشن اور گلوبل ریکگنیشن کا سفر طے کر چکی ہے۔ پینڈیمک کے وقت جو ڈیجیٹل شفٹ اڈاپٹ کیے تھے اس نے نئے دروازے کھول دیے۔ آن لائن سیل میجر حصہ بن گئی اور انٹرنیشنل مارکیٹ UK، US، UAE، کینیڈا میں پاکستانی ڈائسپورا نے جے ڈاٹ کو پہلی چوائس بنا دیا، مگر یہ سفر آسان نہیں تھا۔ 2021 کے بعد اکانومی کرائسس، انفلیشن نے پروڈکشن کاسٹ کو بڑھا دیا، لیکن جے ڈاٹ نے ڈائیورسفیکیشن اسٹریٹجی سے جواب دیا۔ فریگرنس، کڈز لائنز اور ونٹر کلیکشن اگریسیولی پش کیے۔ اس دور میں انہوں نے ریٹیل ایکسپینشن اور ای کامرس انٹیگریشن دونوں کو پیرالل چلایا۔ آج جے ڈاٹ کے پاس 150 آؤٹلیٹس پاکستان کے 20 شہروں میں موجود ہیں جہاں thousands آف واک ان کسٹمر ڈیلی وزٹ کرتے ہیں۔ ساتھ ہی آن لائن پلیٹ فارم کے تھرو وہ دنیا کے 15 پلس کنٹریز میں ڈیلیوری کرتے ہیں۔ امپلائیز کی بات کی جائے تو 2025 تک جے ڈاٹ کے پاس 2000 پلس ڈائریکٹ سٹاف ہے اور انڈائریکٹلی ہزاروں کاریگروں اور کھادی ورکرز کا روزگار اس برانڈ سے جڑا ہے۔ کسٹمر بیس بھی سسٹینیبل بن چکا ہے۔ پاکستان اور اوورسیز میں
لاکھوں بائرز ہر عید اور ونٹر لانچ کا انتظار کرتے ہیں۔ جے ڈاٹ کا اینول ریونیو 5 بلین PKR ہو چکا ہے، جو ان کو پاکستان کا سب سے ویلیوبل مینز ویئر برانڈ میں شامل کرتا ہے۔ یہ کہانی ایک ایسے فیشن جائنٹ کی ہے جو ایک چھوٹی سی دکان سے شروع ہوا اور آج ایک گلوبل لیگسی بن چکا ہے، جو صرف کپڑے نہیں بلکہ پاکستانی کلچر اور صنعت کی پہچان بن گیا ہے۔